वेलकम बैक टू सबकी सोच। अभी हम रुख करने जा रहे हैं पेशावर हाई कोर्ट का, जहां पे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म टिकटॉक पर बंदिश की दरख्वास्त पर समाअत हुई है। और आपको ये भी बताती चलूं कि टिकटॉक हम सब में से ज़्यादातर लोग यूज़ करते हैं और बेदरेग इस्तेमाल करते हैं। तो ये केस इंतहाई अहम है क्योंकि ये टिकटॉक की बंदिश पर ये जो दरख्वास्त है उसकी समाअत हुई है। ये समाअत हो चुकी है और समाअत जो है पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम और जस्टिस साहिबजादा असदुल्ला ने की है। जो दरख्वास्त गुजार हैं उनके वकील ने अदालत से ये रिक्वेस्ट की कि टिकटॉक को बंद कर दिया जाए। फिर जो उस पर चीफ जस्टिस हैं पेशावर हाई कोर्ट इश्तियाक इब्राहिम, उन्होंने ये इस्तफसार किया। उन्होंने ये पूछा कि इसमें हमने पीटीए को नोटिस किया था और जो वकील हैं दरख्वास्त गुजार के, फिर उसके बदले में उन्होंने ये जवाब दिया कि पीटीए को नोटिस नहीं किया गया था। जस्टिस साहबजादा असदुल्ला ने इस्तफसार किया कि क्या आप तमाम टिकटॉक मटीरियल से नाराज़ हैं, जिस पर वकील ने अदालत से इस्तदा की कि जो तौहीन आमेज़ मवाद है उस पर पाबंदी लगाई जाए। और वकील ने ये कहा कि पाकिस्तान दुनिया में ज़्यादातर जो है वो टिकटॉक इस्तेमाल करने वाले ममालिक में दूसरे नंबर पर है। मतलब इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी तादाद में हमारे अवाम हैं, जो हमारे लोग हैं वो टिकटॉक को यूज़ करते हैं, टिकटॉक यूज़र्स हैं। दूसरे नंबर पे यहाँ पूरी दुनिया में जहाँ पे टिकटॉक इस्तेमाल किया जाता है। और जो चीफ जस्टिस है पेशावर हाई कोर्ट, उन्होंने ये भी साथ ही रिमार्क्स दिए। उन्होंने ये कहा कि हमारे लोगों का और कोई भी काम नहीं है, फारिग बैठे होते हैं, जो कि बिल्कुल ठीक रिमार्क्स हैं। मैं इनको यही कहूँगी कि ये बिल्कुल ठीक रिमार्क्स दिए उन्होंने, क्योंकि वाकई यही वजह है शायद टिकटॉक ज़्यादा इस्तेमाल करने की, क्योंकि हमारे जो ज़्यादातर लोग होते हैं उनके पास वक्त बहुत ज़्यादा होता है। शायद हम सही जगहों पे अपना वक्त नहीं लगाते। एनी हाउ पेशावर हाई कोर्ट ने मुतल्लिका हुक्काम से जवाब तलब करते हुए केस की समाअत 26 जून तक मुलतवी कर दी है। मोहम्मद तैयब हमारे साथ मौजूद है इस पर मज़ीद बातचीत करने के लिए। तैयब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तैयब बताइएगा, ये जो समाअत हुई है टिकटॉक की बंदिश से मुतालिक, इसका अहवाल मज़ीद क्या डिटेल्स भी आपके पास हैं? जी बिल्कुल, टिकटॉक के पर पाबंदी के खिलाफ 11 जून को एक दरख्वास्त जो है पेशावर हाई कोर्ट में दायर की गई थी और इसमें इस्तदा की गई थी कि टिकटॉक पर जो फहश मवाद भी ज़्यादा अपलोड हो रहे हैं पाकिस्तान में, और साथ ही जो गुस्ताखाना मवाद है वो भी अपलोड हो रहे हैं, तो इस पर पाबंदी आयद की जाए। और जो इंटरम रिलीफ मांग रहे थे वकला, वो यही कि टिकटॉक पर जो ये दरख्वास्त है ये इसके ख़त्मी फैसले तक पाबंदी आयद की जाए। तो इस गुज़िश्ता रोज़ भी समाअत हुई टिकटॉक पर, और इसमें पैमरा का जो वकील था वो भी पेश हुआ। पैमरा के वकील ने अदालत को बताया कि ये पैमरा के ज़िम्मे में नहीं आता और ना हम इसको रेगुलेट करते हैं, इसको पीटीए रेगुलेट करती है। जिस पर चीफ जस्टिस थे उन्होंने इस्तफसार किया कि हमने तो पीटीए को भी नोटिस किया था। हम जब काज लिस्ट जो गुज़िश्ता समाअत की जो शॉर्ट ऑर्डर शीट थी वो देखी गई तो उसमें सिर्फ पैमरा को नोटिस किया गया था। फिर अदालत ने जो है वो पीटीए को नोटिस किया और उनसे 7 दिन के अंदर जवाब तलब किया। दौरान समाअत चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट को बताया गया कि पाकिस्तान जो है वो टॉप 2 कंट्रीज़ में है जहाँ पे टिकटॉक यूज़ होता है और वीडियोस अपलोड होती है और लोग टिकटॉक को इस्तेमाल करते हैं। जिस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स भी दिए कि हमारे लोग का और क्या काम है, वो तो फारिग बैठे हैं इसलिए वो टिकटॉक देखते हैं। इस दौरान जो एक टिकटॉक यूज़र था वो उन्होंने भी एक ज़िमनी दरख्वास्त फाइल की और उन्होंने अदालत से इस्तिज़ा की कि मैं इसमें फरीक बनना चाहता हूँ। तो जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि आप तो यूज़र है, आप कैसे फरीक बन सकते हैं, हम सारे यूज़र हैं। उन्होंने फिर कहा कि हम सारे पाकिस्तान को फिर फरीक बनाते हैं, इसमें तो सारे यूज़र हैं। तो वो यूज़र जो था वो मेरे ख्याल में पंजाब से आया था। उन्होंने कहा कि मैं यूज़र हूँ और मैं इसके ख़िलाफ़ हूँ, इस पर पाबंदी नहीं होनी चाहिए। तो दौरान समाअत अदालत में टिकटॉक की फिल्ट्रेशन पर भी बात हुई कि अगर वीडियो को फिल्टर किया जाए और इस हवाले से कोई इक़दाम उठाए जाए। तो इस दौरान अदालत को ये भी बताया गया कि मैं यही पूछने लगी थी तैयब कि ये जो दरख्वास्त गुजार की दरख्वास्त है इसके मुताबिक क्या मुकम्मल तौर पे पाबंदी लगाने की दरख्वास्त की गई है या फिर रेगुलेशन की दरख्वास्त की गई है कि जो, क्योंकि जस्टिस साहब ने भी यही सवाल पूछा है कि आपको क्या तमाम तर मटीरियल से मसला है, जिस पर उन्होंने कहा कि बहुत फहश मटीरियल अपलोड किया जाता है। सो ये 2 इसके पहलू आ जाते हैं, या तो इसको मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया जाए या फिर इसको रेगुलेशन की तरफ जाना चाहिए। सो रिक्वेस्ट क्या है बेसिकली? बिल्कुल, वो जो उसकी मेन इस्तदा थी कि उस पर मुकम्मल पाबंदी की जाए। फिर वो इस पर भी राजी हुआ कि अगर
چونکہ اس میں سابقہ چیف جسٹس جو تھے پشاور ہائی کورٹ ہے، ان کا ایک فیصلہ بھی اس میں موجود ہے کہ اس کو فلٹر کیا جائے اور اس کو ریگولیٹ کیا جائے۔ پی ٹی اے کو بالکل اس میں واضح احکامات جاری کیے تھے، تو اس نے اس فیصلے کی بھی جو حوالہ دیا عدالت کو کہ اس میں آلریڈی پشاور ہائی کورٹ نے ایک فیصلہ جاری کیا ہے کہ اس کو فلٹر کیا جائے۔ تو اس پر جو درخواست گزار کے وکیل تھے، اس کا یہی استدعا کی کہ ٹھیک ہے، ہم مکمل پابندی نہیں چاہتے، لیکن یہ چاہتے ہیں کہ اس کو ریگولیٹ کیا جائے اور اس میں جو گستاخانہ مواد شیئر ہوتے ہیں اور اپلوڈ ہوتے ہیں، اور یہ ساتھ ساتھ جو فحش مواد اپلوڈ ہو رہے ہیں جس سے معاشرے پر برا اثر پڑ رہا ہے، پاکستانی معاشرے پر، تو اس کو جو ہے فلٹر کیا جائے اور اس کو ریگولیٹ کیا جائے۔ تو عدالت کو جو پی ٹی اے کے وکیل تھے، انہوں نے عدالت کو یہی بتایا، اور جو اسسٹنٹ اٹارنی جنرل تھے انہوں نے بھی عدالت کو یہی بتایا کہ فلٹریشن اور ریگولیشن بہت سخت ہوتی ہے، کیونکہ لاکھوں جو ویڈیوز ہیں وہ اپلوڈ ہوتی ہے روزانہ کی بنیاد پہ۔ اچھا، یہ پورے پاکستان یا کے پی کی طرف ہی زیادہ اس کا رجحان جو ہے وہ کیا جائے گا اس کیس کے بعد جو بھی فیصلہ سامنے آتا ہے اس پہ؟ بالکل، اس پر جو ہے اس کا اگر اس پر فیصلہ آیا تو پھر اس کا اثر جو ہے پورے پاکستان پہ ہوگا، اور خاص کر اس میں پی ٹی اے کو فریق بنایا گیا ہے، تو پھر پی ٹی اے اس کو ریگولیشن کے لیے، اس کو ریگولیٹ کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی اقدامات اٹھائے گی، کیونکہ جو ایک یوزر تھا جس نے درخواست دی تھی تو اس کا یہی موقف تھا کہ پی ٹی اے کے ساتھ ریگولیشن اور اس کو ریگولیٹ کرنے کے طریقے موجود ہے، وہ اس کو ریگولیٹ کر سکتا ہے اگر پی ٹی اے چاہے۔ تو اگلی سماعت پہ دیکھیں گے کہ پی ٹی اے کا کیا جواب آتا ہے اور وہ اس حوالے سے کیا موقف اختیار کرتا ہے عدالت میں۔ جی ٹھیک ہے، طیب، بہت شکریہ آپ کا ہمیں اس معاملے پہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آپ کے ساتھ جلدی سے ایک اور بریکنگ نیوز ہمارے پاس وہ شیئر کرتے چلیں کہ پنجاب اسمبلی کا اجلاس ہونا تھا جو کہ 1 گھنٹے تک ملتوی کر دیا گیا، کیونکہ ممبران جو ہیں شاید ان کی عدم موجودگی کی وجہ سے یہ جو ہے ملتوی کیا گیا ہے۔ شیخ رشید بہرحال ہمارے رپورٹر ہمارے ساتھ موجود ہیں، صحیح تفصیلات انہی کے پاس ہوں گی۔ شیخ رشید صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، بتائیے گا کیوں ملتوی کیا گیا یہ پنجاب اسمبلی کا اجلاس 1 گھنٹہ؟ اچھا شیخ رشید، آپ کی آواز کا کچھ ایشو آ رہا ہے، ہم آپ کو ریکنیکٹ کرتے ہیں۔ جب تک ناظرین کو ایک بار پھر سے بتاتی چلوں کہ پنجاب اسمبلی کا اجلاس ہونا قرار پایا تھا جو کہ 1 گھنٹے کے لیے ملتوی کر دیا گیا۔ یہ ابھی اسی ٹائم ڈیوریشن میں ہونا تھا، اور یہ امپورٹنٹ اجلاس ہے، ظاہر ہے جو ہماری نئی حکومتیں ہیں، اور خاص طور پہ شاید پنجاب اسمبلی کے اجلاس کے دوران جو ابھی ہم نے لاسٹ سیگمنٹ کیا کہ پنجاب میں صحت کی جو صورتحال ہے، جو ہاسپٹلس کی صورتحال ہے، شاید اس پہ کوئی ڈسکشن ہو جائے بجائے اس کے کہ لڑائی جھگڑے کیے جائیں جیسے کہ نیشنل اسمبلی کے فلور پہ کیا جاتا ہے، پنجاب اسمبلی یا کوئی بھی فلور ہو، سو اس پہ یہ سب ہوتا ہے۔ بہرحال یہ پنجاب اسمبلی کا جو اجلاس ہے وہ 1 گھنٹے تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اس پہ مزید ڈیٹیلز بھی ہم لیتے ہیں شیخ رشید جیسے ہی ہمیں جوائن کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو وزیر خزانہ ہے مجتبیٰ شجاع الرحمان، ان کی اور اپنے ہی پیش کردہ بجٹ کے حوالے سے عدم دلچسپی جو ہے وہ ہمارے سامنے آ رہی ہے۔ بجٹ کے حوالے سے امپورٹنٹ ہیں یہ اجلاس، یہ جو ابھی ہو رہے ہیں۔ نیشنل اسمبلی کا بھی میں نے پروگرام میں ذکر کیا تھا کہ سٹارٹ ہو چکا ہے۔ اینی ہاؤ، وزیر خزانہ جو ہے پنجاب کے مجتبیٰ شجاع الرحمان، ان کی اپنی ہی یہ جو پیش کردہ بجٹ ہے اس پہ یہ عدم دلچسپی ہے کہ جب اجلاس ہونے جا رہا ہے اس کو ملتوی کیا جا رہا ہے صرف اس لیے کیونکہ وہ وہاں پہ موجود نہیں ہے، اور وزیر خزانہ کے جو غیر سنجیدہ رویہ اس کے باعث حکومت کو پنجاب اسمبلی کے ایوان میں بڑی مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور یہ فیوچر میں بھی شاید کرنا پڑے۔ یہ صرف ایک اجلاس ملتوی نہیں ہوا بلکہ یہ ان کی سیریسنس کو بھی ظاہر کرتا ہے کہ یہ کتنے سیریس ہیں ملکی معاملات کو لے کر، حکومتوں کو لے کر اور عوام کو لے کر کتنے سیریس ہیں۔ یہ افسوسناک ہے۔ ہم کوشش کریں گے کہ مزید ڈیٹیلز بلکہ ہمارا نیوز ڈپارٹمنٹ آپ کے ساتھ وقتاً فوقتاً شیئر کرتا رہے گا کہ پنجاب اسمبلی کا جو اجلاس ہے وہ کتنے بجے اب شروع ہوگا۔ ہمارے کلوزنگ کا ٹائم ہو چکا ہے، اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔